बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कोइट ऑफ कुरानिक यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ जो वजीफ़ा शेयर करूंगी वो है बिच्छू के काटने का दम। बहुत ही ज़बरदस्त सा। बुखारी की जिल्द दोम की ये हदीस है, बहुत ही प्यारी सी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि मैंने आज रात दो आदमियों को देखा कि वो मेरे पास आए। हज़रत समरा बिन जंदब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ के फ़ारग होते तो अपना रुख अनवर हमारी तरफ करके मतवज्जो होते और फरमाते, आज रात तुम में से किसी ने कोई ख्वाब देखा है? अगर किसी ने कोई ख्वाब देखा होता तो बयान करता। इस पर जो अल्लाह चाहता आप फरमाते। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन हमसे दरियाफ्त फरमाया कि तुम में से किसी ने कोई ख्वाब देखा है? हमने अर्ज़ किया नहीं। तो फरमाया, लेकिन मैंने आज रात दो शख्सों को देखा कि मेरे पास आए हैं और मेरे दोनों हाथों को पकड़ा और मुझे अर्ज़ मक़दस तक ले गए। वहाँ एक शख्स बैठा हुआ था और एक शख्स खड़ा था। उसके हाथ में लोहे का आंकड़ा था जिसे उसके जबड़े में दाखिल करके गद्दी तक ले जाते, यानी कि उसके सारे दांत निकाल देते। फिर इसके दूसरे जबड़े के साथ यही करता और इसका पहला वाला जबड़ा ऊपर जाता फिर लौटता और वैसे ही करता, यानी कि एक बार उसको निकालते जबड़े को, फिर सही करते, फिर उसको निकालते। मैंने पूछा ये क्या है? तो इन दोनों ने कहा चलिए हम चले। यहाँ तक कि जब लेटे हुए एक शख्स के पास पहुंचे, एक शख्स इसके सर पर लोहे का मोसल, यानी कि लोहे के बहुत बड़े बड़े से जैसे स्टिक हों वो मार रहा था, पत्थर लिए खड़े, और इससे इसके सर को मारता। जब मारा तो पत्थर लुढ़क जाता। ये शख्स जाकर इस पत्थर को ले आता। वो जब तक लौटता उसका सर ठीक हो जाता और इसका सर वैसे ही हो जाता जैसा पहले था। वो शख्स पलट कर फिर उसे मारता। मैंने पूछा ये कौन है? इन दोनों ने कहा तशरीफ़ ले चलिए। अब हम तनूर के मसल एक सुराख पर पहुंचे। इसके ऊपर का हिस्सा तंग है और नीचे का चौड़ा है। उसके नीचे आग भड़क रही है। बस जब वो ऊपर करीब होते हैं तो इतना कि मालूम होता है कि आग जो है ना इनके वो बहुत ज़्यादा भड़क रही है अंदर। जब आग ठंडी हो जाती इनके जब उसके पास जाते तो आग भड़क जाती। जब थोड़ा पीछे हटते तो आग जो है वो ठंडी हो जाती। फिर इसमें लौट जाते। इसमें नंगे मर्द और औरतें थी। मैंने पूछा ये क्या है? तो उनमें इनके दोनों साहबों ने कहा आगे चलिए। हम चले, यहाँ तक कि एक दिन एक खून की नदी पर आए। उसमें एक शख्स खड़ा और नदी के बीच में या नदी के किनारे में एक शख्स खड़ा है जिसके आगे पत्थर हैं। जो शख्स नदी में है वो आगे आता है। जब चाहता है कि निकल जाए वो शख्स पत्थर से इसके मुंह पर मारता है तो इसे वहीं लुटा देता है जहाँ तक जब कभी वो आता है कि निकल जाए इसके मुंह पर, वो शख्स दूसरा पत्थर मारता है तो जहाँ था वहीं लौट जाता है। मैंने पूछा ये क्या? तो इन दोनों ने कहा चलिए। फिर हम चले, यहाँ तक कि एक हरे भरे बाग तक पहुँचे जिसमें एक बड़े दरख्त की जड़ में एक बुजुर्ग हैं और कुछ बच्चे हैं, और इस दरख्त के करीब एक शख्स हैं जिसके आगे आगे हैं, इनके एक शख्स उसके आगे आगे है जिसे भड़का रहा है। वो दोनों मुझे लेकर इस दरख्त पर चढ़े और मुझे ऐसे घर में ले गए कि इससे अच्छा उम्दा कोई घर मैंने देखा नहीं। इसमें कुछ बूढ़े, कुछ जवान मर्द हैं और कुछ औरतें और कुछ बच्चे हैं। तो जब उनको देखते हैं ना, इस घर से बाहर लाए और इस दरख्त पर लेकर चढ़े और मुझे एक घर के अंदर ले गए जो पहले से भी अच्छा और उम्दा था। इसमें कुछ बूढ़े कुछ जवान थे। मैंने कहा तुम दोनों ने मुझे रात भर घुमाया, अब जो कुछ मैंने देखा है इसे बताओ। दोनों ने कहा ज़रूर। वो जिसका जबड़ा चीरा जाता था, जिसका जबड़ा चीरा जा रहा था वो झूठा है। ये जहन्नम दिखाई गई।
جھوٹا ہے جو جھوٹ بولتا ہے اور اسے نقل کر کے دور دور پہنچ جاتا ہے کہ اس کے ساتھ قیامت تک یہی کیا جائے گا۔ اور جس کے سر کو کچلا جاتا تھا، جس کے سر کو کچلا جا رہا تھا، وہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کا علم عطا فرمایا، اس سے وہ غافل ہو گیا۔ یعنی کہ جس نے قرآن مجید حفظ کیا اور اس کی قرأت نہ کی، اس کی منزل نہ یاد کی، اسے یاد نہ رکھا، تو یہ وہ والے لوگ تھے۔ اور جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کا علم عطا فرمایا، اس سے غافل ہو کر رات کو سویا اور دن میں اس پر عمل نہیں کیا، اس کے ساتھ قیامت تک یہی کیا جائے گا۔ اور جنہیں غار میں دیکھا زانی ہیں، یعنی کہ زنا کرنے والے ہیں جو غار میں بند کیے ہوئے ہیں، اور جنہیں ندی میں دیکھا ہے سود خور ہیں۔ اور اس درخت کی جڑ میں جو بزرگ تھے نا، وہ ابراہیم علیہ السلام ہیں، اور ان کے ارد گرد لوگوں کے بچے ہیں، اور جو لوگ یعنی کہ جو آگ بھڑکا رہے ہیں ملک جہنم کے خازن ہیں۔ اور پہلا وہ گھر جس میں آپ تشریف لے گئے تھے عام مسلمانوں کا گھر ہے، اور یہ شہداء کا ہے، اور میں جبریل ہوں، یہ میکائیل ہیں، اپنے سر کو اٹھائیے۔ میں نے اپنے سر کو اٹھایا تو میرے اوپر بال کے مانند ہیں۔ انہوں نے بتایا یہ آپ کی جگہ ہے۔ اب میں نے کہا مجھے چھوڑ دو، میں اپنے گھر میں جاؤں، تو کہا آپ کی عمر ابھی باقی ہے، جسے پوری نہیں فرمایا، یعنی کہ ابھی آپ کی زندگی ہے، جب اسے پوری فرمائیں گے تو اپنے گھر تشریف لے جائیں گے۔ ان کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ان کا ٹھکانہ دکھایا، جنت میں جہاں جگہ تھی پیارے آقا کی وہ بھی دکھائی، اور جہنم بھی دکھائی، اور جنت کے جو رہنے والے تھے وہ بھی سارے اس حدیث میں دکھائے ہیں۔ تو بچھو کے کاٹنے کا یہ جو دم ہے نا، وہ کس طرح سے ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ کریم آقا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بچھو نے ان کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بچھو نے کاٹ لیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی اور نمک منگوایا، اور یہ پانی ایک جہاں بچھو نے کاٹا ہوا تھا نا اس جگہ پہ وہ پانی لگا رہے ہیں، اور ساتھ میں سورۃ الکافرون اور معوذتین یعنی کہ سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھتے جاتے تھے۔ تو اس سے جو بچھو کے کاٹنے کی وہ تکلیف تھی نا وہ ساری ختم ہو گئی، اور وہ جو زہر تھا اس کا، وہ نمک والا پانی جو اوپر لگا رہے تھے اس کے ساتھ ایک تو اس کی ساری تکلیف جو ہے وہ ختم ہو گئی۔ تو بچھو کے کاٹنے کا یہ بہت ہی پیارا سا دم ہے، یعنی کہ معوذتین پڑھیں اور سورۃ الکافرون پڑھ کر نمک میں پانی میں نمک مکس کر کے تو یہ لگائیں، اور آپ کو اس سے بہت زیادہ شفا حاصل ہوگی۔ آپ کو میری ویڈیو پسند آئے لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچتی رہے۔ اللہ حافظ۔